अस्सलाम वालेकुम दोस्तों आज हम दुनिया के ऐसे मुल्क की सैर करने जा रहे हैं जो दुनिया के कदीम तरीन इलाकों में शुमार होता है और हज़ारों साल से आबाद है। यहाँ कई अंबिया इकराम के मज़ारात समेत मुतअद्दिद मुक़द्दस मकामात भी मौजूद हैं। ये अगरचे एक मुस्लिम मुल्क है, लेकिन इसके बाज़ारों और सहलों पर आपको नीम बरहना और गैर मज़हब लिबास में मुलव्वस ख़वातीन कसरत से दिखाई देंगी। ये वो जगह है जहाँ गोरे सियाह सिर्फ अरब ख़वातीन के साथ तफरीह के मकसद से आते हैं। यहाँ शराब ऐसे आम है जैसे साफ ड्रिंक हो। दुनिया के 7 अजायबात में शामिल तारीखी शहर पेट्रा के आसार कदीम भी मौजूद हैं। दुनिया का सबसे निचला मकाम भी इसी मुल्क के हदूद में वाक़या है। एक तरफ यहाँ के मर्द बेहद ऐश पसंद करते हैं और दूसरी जानिब इज़्ज़त के नाम पर औरतों का सबसे ज़्यादा कत्ल भी किया जाता है। ये एक ऐसा अनोखा मुल्क है जहाँ ज़बरदस्ती या ज़्यादती करने वालों को इनाम के तौर पर शादी का इख्तियार दिया जाता है। यहाँ रक्स और मौसीकी इस मुल्क की सकाफत का लाजमी हिस्सा हैं। मर्द और औरतें एक साथ नाचते हैं और इसे बुरा नहीं समझा जाता। तो दोस्तों आज हम आपको लेकर जा रहे हैं बरे आज़म एशिया और अफ्रीका की सरहद पर वाक़या मुल्क उर्दन या जॉर्डन की। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले मेरी तमाम नए दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक कर दें। उर्दन, जिसे अरबी में अल उर्दन कहा जाता है, इस मुल्क का नाम अल ममलिका अल हाशिमिया अल उर्दनिया है। इस मुल्क का नाम यहाँ बहने वाले दरिया उर्दन पर रखा गया है। ये एक खूबसूरत मुल्क है जो मगरबी एशिया में वाक़या है और तारीखी मकामात से भरा हुआ है। उर्दन के जनूब मशरक़ में सऊदी अरब, शुमाल मशरक़ में ईरान, शुमाल में शाम और मगरब में फ़लस्तीन और इसराइल वाक़या हैं। मगरबी सरहदों के साथ बैरे मरदार है और जनूब मगरब में 26 किलोमीटर लंबी समुद्री पट्टी मिस्र से अलग करती है। उर्दन का सबसे बड़ा शहर अमान है जो इसका दारुल हुकूमत भी है। अमान दुनिया के कदीम तरीन शहरों में शुमार होता है और तकरीबन 7500 साल से आबाद है। यहाँ न सिर्फ फिरौनों की हुकूमत रही बल्कि सिकंदर आज़म, साइरस, उस्मानी सल्तनत और बरतानवी राज का भी हिस्सा रहा है। अमान की कुल आबादी 4,61,000 है, जबकि इसका रकबा 1680 मुरबा किलोमीटर है। ये शहर 7 पहाड़ों के दरमियान बसा हुआ है, इसलिए कहीं बुलंद तो कहीं गहराई में वाक़या है। यहाँ मकानों की बजाय फ्लैट्स और अपार्टमेंट्स ज़्यादा नज़र आते हैं। सरकारी ज़बान अरबी है और ये सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली भी ज़बान है। उर्दन का कुल रकबा 34,290 मुरबा किलोमीटर और कुल आबादी 1,11,00,000 है। यहाँ की 95% आबादी अरब और गैर अरब बाशिंदों पर मुश्तमिल है, जबकि कुछ तादाद में चेचन और अरबीनी बाशिंदे भी शामिल हैं। मजहब के लिहाज से यहाँ 93% सुन्नी और 4% ईसाई और बाकी 3% बहानी, दरोज और दीगर मज़ाहिब से ताल्लुक़ रखते हैं। उर्दन का मौसम काफ़ी गर्म होता है। अक्टूबर के बाद थोड़ी तब्दीली आती है और सर्दियाँ सिर्फ नाम की होती हैं। अलबत्ता मगरबी इलाकों में कहीं कहीं बर्फबारी भी होती है। यहाँ के अरब लोग बहुत खूबसूरत होते हैं, ख़ास तौर पर ख़वातीन जिनके जिस्म सफ़ेद और फरबा होते हैं। इन्हें पूरे अरब में हसीन तरीन समझा जाता है। गैर मुल्की सियाह जो अरब ख़वातीन में दिलचस्पी रखते हैं, इनके लिए उर्दन पहला इंतखाब होता है, क्योंकि ये महफूज भी है और सस्ता भी समझा जाता है। अगरचे ये एक इस्लामी मुल्क है, लेकिन यहाँ पर्दे का तस्वर तकरीबन नापैद है। सड़कों पर यूं महसूस होता है जैसे यूरोप या अमेरिका की किसी जगह पर खड़े हों। ख़वातीन मुख्तसर लिबास, जीन्स और शॉर्ट्स पहने आम घूमती फिरती हैं। बस स्टॉप पर नौजवान जोड़े खुलेआम एक दूसरे के साथ दिखाई देते हैं। यहाँ शराब पीना आम है, अगरचा महंगी है लेकिन आसानी से दस्तयाब है और अवामी जगहों पर पी जाती है। यही हाल औरतों के साथ ताल्लुकात का भी है। यहाँ ना जना पर पाबंदी है और ना ही जिस्म फरोशी पर। डांस बार और कहबा खाने आम मौजूद हैं और कारोबार भी आसानी से किया जा सकता है। खूबसूरत अरब ख़वातीन यहाँ सियाहों की मुंतज़िर होती हैं। बैले डांस इस मुल्क का रवायती रक्स है जो होटलों और रेस्टोरेंटों में खाने के दौरान पेश किया जाता है। फैमिलियाँ भी इसी बुरा नहीं समझती। तकरीबन हर बड़े शहर में बैले डांस सिखाने के इदारे भी मौजूद हैं। इसके अलावा दबका रक्स भी मकबूल समझा जाता है, जो मर्द और ख़वातीन शादियों और त्योहारों में मिलकर करते हैं और इसमें भी पर्दे का कोई ख्याल नहीं रखा जाता।
سائل زیادہ نہیں ہیں، لیکن جو ہیں وہاں بھی مقامی خواتین مختصر لباس میں دکھائی دیتی ہیں۔ آزاد خیالی کے باوجود گھریلو تشدد بہت عام ہے، جس کے لیے حکومت نے الگ پولیس فورس قائم کر رکھی ہے۔ عزت کے نام پر قتل سب سے زیادہ یہی پر ہوتا ہے۔ دنیا بھر میں زبردستی ریپ کو سنگین جرم سمجھا جاتا ہے، مگر اردن میں ایسے مجرم کو سزا کی بجائے اس لڑکی سے شادی کروائی جاتی ہے جس کے ساتھ اس نے زنا کیا ہوتا ہے یا زبردستی کی ہوتی ہے۔ اس طرح وہ لڑکی ساری زندگی ذہنی اذیت میں گزارتی ہے۔ اب بات کرتے ہیں پیٹرا شہر کی، جو دنیا کے 7 عجائبات میں شامل ہے۔ تاریخ دان کہتے ہیں کہ یہ شہر 9000 سال قبل مسیح آباد تھا، جہاں پہاڑ تراش کر کے محلات بنائے گئے، اور یہ ایک ترقی یافتہ قوم کا مرکز تھا جو کسی نامعلوم وجہ سے ختم ہو گئی۔ اس شہر میں وہ عربی رسم الخط بھی ایجاد ہوا جس میں آج ہم قرآن کریم پڑھتے ہیں۔ اسے وادی موسیٰ بھی کہا جاتا ہے، کیونکہ کہا جاتا ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یہاں لاٹھی مار کر 12 چشمے نکالے تھے۔ یہ شہر صدیوں تک ریت میں دفن رہا، جب ایک سوئس سیاح برکارڈ نے 1812 میں اسے دریافت کیا۔ یہاں رومی دور کی بقایات، تھیٹر، گرجا گھر اور قصر بند نامی محل بھی موجود ہیں، جسے فرعون نے اپنی بیٹی کے تحفظ کے لیے تعمیر کروایا تھا۔ اردن میں تیل یا گیس کے ذخائر نہیں ہیں، اس لیے ترقی یافتہ نہیں سمجھا جاتا۔ پرچم چاہے فلسطین جیسا ہو، لیکن اس کا رجحان اسرائیل کے تر قریب ہے۔ 1994 سے اسرائیل کے ساتھ قریبی تعلقات قائم ہیں اور فلسطینیوں کے خلاف بھی اقدامات کرتا ہے۔ یہاں کئی یہودی آبادیاں بھی موجود ہیں، سڑکیں پیچیدہ اور غیر ہموار ہیں، ریلوے نظام پرانا ہو چکا ہے اور میٹرو کا وجود ہی نہیں ہے۔ 400 سال عثمانی سلطنت کے زیر اثر رہا، پھر جنگ عظیم اول کے بعد برطانیہ کے زیر انتظام آ گیا اور 1946 میں آزاد ہوا، مگر تب سے بادشاہت ہاشمی خاندان کے پاس ہے۔ اردن کی کل سالانہ GDP 140 بلین ڈالر ہے اور فی کس آمدن $11,800 ہے، یعنی پاکستانی روپے میں تقریباً 9,82,000 روپے بنتے ہیں۔ دوستو، کیا آپ جانتے ہیں کہ دنیا کی پہلی 4 مضبوط ترین کرنسی بھی مسلم ملک کی ہیں، جن میں پہلے نمبر پر کویتی دینار، دوسرے نمبر پر بحرینی دینار، تیسرے نمبر پر عمانی ریال اور چوتھے نمبر پر اردنی دینار ہے۔ ایک اردنی دینار پاکستانی روپیوں میں 397 روپے کے برابر ہے اور انڈین کے حساب سے 120 روپے کے برابر ہے۔ سیاحت، مدنیات اور صنعتیں اس کی معیشت کا اہم ذریعہ ہیں۔ 25 مئی کو یوم آزادی منایا جاتا ہے، جس پر مرد خواتین سڑکوں پر رقص کرتے ہیں، مٹھائیاں تقسیم ہوتی ہیں اور جشن منایا جاتا ہے۔ البود درخت اس کا قومی درخت اور بلیک آرس قومی پھول ہے۔ بحر مردار کا علاقہ، جسے قوم لوط کا علاقہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہاں کے لوگ ہم جنس پرستی میں مبتلا تھے، جس پر آسمان سے پتھروں کی بارش کر کے انہیں تباہ کیا گیا۔ حضرت لوط علیہ السلام کی نافرمان بیوی کی لاش بھی اس علاقے میں موجود ہے۔ یہ علاقہ زیتون کی پیداوار میں خاص مشہور ہے اور دنیا بھر میں برآمد کیا جاتا ہے۔ اگرچہ تعلیمی ادارے اچھے بنائے گئے ہیں، مگر عوام کی تعلیم میں دلچسپی کم ہے۔ میڈیکل نظام بھی ہمسایہ ممالک کے مقابلے میں کمزور ہے، البتہ ادویات سستی اور دستیاب ہیں۔ منصف یہاں کا قومی کھانا ہے، جو چاول اور گوشت سے تیار کیا جاتا ہے، اور فٹ بال قومی کھیل ہے، جسے عوام بہت شوق سے کھیلتے اور دیکھتے ہیں۔ اردن کے بادشاہ عبداللہ دوم بن حسین ہیں، جو شاہی خاندان سے تعلق رکھتے ہیں۔ یہ ملک ہزاروں سال پرانا ہے، یہاں رومن اور اسلامی تعمیرات دیکھی جا سکتی ہے۔ یہاں سیاحت کے لیے ہر سال 3.6 ملین لوگ آتے ہیں۔ اردن کے سب سے مشہور مقام پیٹرا کو دنیا کے عجائبات میں شمار کیا جاتا ہے، جو عمان سے 235 کلومیٹر دور ہے۔ یہ شہر پہاڑوں کے اندر بسا ہوا ہے اور صرف 15% حصہ اب تک دریافت ہوا ہے۔ یہاں کا سب سے مشہور مقام خزانہ ہے، جو تقریباً 10 منزلہ عمارت کے برابر ہے۔ اردن میں اصحاب کہف کا غار بھی موجود ہے، جسے قرآن مجید میں ذکر کیا گیا ہے۔ اگرچہ شام اور ترکی میں بھی ایسے مقام موجود ہیں، لیکن اکثریت کے مطابق یہی وہ غار ہے۔ اس کے علاوہ اردن میں ڈیڈ سی بھی ہے، جہاں نمک کی مقدار اتنی زیادہ ہے کہ انسان ڈوب نہیں سکتا۔ عمان سے 60 کلومیٹر دور پر یہ مقام جلد کی بیماریوں کے لیے مفید سمجھا جاتا ہے۔ دوستو، یہ تھی آج کی ہماری دلچسپ ویڈیو۔ اگر پسند آئے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ویڈیو کو لائک کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔